अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेहत की बातें के साथ आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाज़िर है। सेहत से मुतल्लिक़ बेशुमार प्रोग्राम्स आप लोग देख चुके हैं और हर प्रोग्राम में कोई ना कोई नया टॉपिक होता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जिस पैनल पे आपसे बात होती है, हमारे साथ दुनिया तिब के बहुत ही ज़बरदस्त मुआलिज मौजूद है, जिनकी तहकीक, जिनकी अद्वियात ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर बहुत सारे ममालिक में इस्तेमाल की जाती हैं और उसका रिज़ल्ट्स जो हैं वो भी बड़े पॉजिटिवली लोग जो हैं वो ले रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में जो टॉपिक है सूरत अनज़ाल, ये क्या है, ये किन वजूह की बिना पर आपके ऊपर हमला आवर होती है और आया इससे कैसे बचा जा सकता है या इसका इलाज क्या है। तो आज हस्ब आदत हस्ब रिवायत हमारे साथ हमारे बहुत ही इंतहाई मोहतरम हकीम व डॉक्टर जनाब तारिक महमूद तासीर साहब, तासीर दवाखाना वाले मौजूद हैं। उनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और गुफ्तगू करेंगे इस आज के टॉपिक पे। उनसे पूछेंगे कि ये बीमारी क्या है और इसका जो रोकथाम है वो कैसे की जा सकती है। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं हस्ब रिवायत आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने अपनी बहुत ज़्यादा मसरूफियत में से हमारे लिए वक्त निकाला। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम के मौजू की मुनासबत से आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मौजूदा दौर में देखा गया कि जिनसी अमराज बहुत तेज़ी से बढ़ते चले जा रहे हैं और इस कदर तेज़ी से ये अमराज फैल रहे हैं कि अंदाज़ा मुश्किल है। मर्द व ख़वातीन हर कोई किसी न किसी किस्म के जिनसी मर्ज़ में मुब्तला है। सूरत अनज़ाल, जी हाँ, जो आज का टॉपिक है, इन्हें जिनसी अमराज में से एक है। बहुत ज़्यादा तादाद में लोग, ख़ास तौर पर शादीशुदा मर्द हजरात, इस मर्ज़ में मुब्तला हैं। आप हमारे नाज़रीन को सबसे पहले तो इस मर्ज़ से मुतालिक बताएं कि ये सूरत अनज़ाल क्या है। इंसानी ज़िंदगी में जिनसी मिलाप बड़ी अहमियत का हामिल होता है। जिनसी मिलाप में मर्द और औरत दोनों का मुतमिन होना नहायत ज़रूरी है। अक्सर मर्द हज़रात शिकायत करते हैं कि इन्हें जिनसी मिलाप में दाखिल होने के फ़ौरन बाद या बाज़ मौक़े पर जिनसी मिलाप में दाखिल होने से कबल ही मादा मनवी का अखराज हो जाता है। मर्दों की इसी कैफियत का नाम सूरत अनज़ाल है। दूसरे अल्फाज में हम सूरत अनज़ाल को यूँ बयान कर सकते हैं कि बवक्त जमा यानी जिनसी मिलाप के वक्त फौरी तौर पर अनज़ाल मनी का अखराज सूरत अनज़ाल कहलाता है। सूरत अनज़ाल से मर्द और औरत दोनों ही जिनसी लज़्ज़त से महरूम रहते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि सूरत अनज़ाल जिनसी अमराज में मर्द के लिए सबसे ज़्यादा शर्मनाक और बायस खिफ़त मर्ज़ है, जिसके मुकम्मल इलाज के बगैर रिश्ते अज़वाज का कायम रहना दुश्वार बल्कि नामुमकिन हो जाता है। यहाँ तक कि अपनी बीवी से शर्म और नदामत की वजह से मरीज़ ज़िंदगी पर मौत को तरजीह देने लगता है। जब ये मर्द शिद्दत अख्तियार कर जाता है तो दुखूल से कबल ही इंजाल हो जाता है और बाद में हालत ये होती है कि इधर जिनसी मिलाप का ख्याल आया और इधर फ़ौरन मादा तौलीद खारिज हो गया। डॉक्टर साहब, सूरत अनज़ाल की क्या वजूहात व असबाब हैं। मदाना उज़े मखसूस की हिस्स या सिपारी की हिस्स का बढ़ जाना, मनी के नुकाइस मसलन मनी की हिद्दत, मनी का पतलापन, मनी के ज़्यादा पैदा होना, ज़ोफ़ क़ुव्वत बा यानी गुर्दों का ज़ोफ़ जिसके जवाब से वो मनी रोकने पर कादर न हो। ऐसी सूरत में दुखूल से पहले या फौरी बाद मादा मनिया खराज हो जाना, मुबाशरत के गैर फितरी तरीके इख्तियार करना, मसलन दस्ती, जलक, मुश्तजनी, अगलाम यानी मुंडेबाजी, कसरत जमा, बेवक्त का जमा, शौक़ मुबाशरत। अगर जमा का आदि अरसा दराज तक जमा न करे और इस शौक़ के मुबाशरत से बेचैन किए हुए हो, फिर इसको जमा के करने का मौका मिले तो शौक़ और बेखुदी में इसको वक्त से पहले अनजाल हो जाना। बग़ैर इंतशार कामल के मुबाशर करने से अमूमन जल्द अनजाल हो जाता है। उसे मखसूस के ज़रिए हिस्से को ज़्यादा रगड़ लगने से भी जल्द मनी खारिज हो जाती है। मिलाप के फ़ौरन बाद या बग़ैर मिलाप के मनी खारिज हो जाती है। बाज़ औक़ात सिर्फ शहवानी ख्यालात से वेरेज खारिज हो जाता है। अक्सर कामिल इंतशार नहीं होता और तिब्बी लज़्ज़त हासिल नहीं होती। चूँकि मरीज़ अपने इरादे में कामयाब नहीं होता, इसलिए नादम रहता है। बहुत बेहतर डॉक्टर साहब, जैसा कि आप अपने कुदरती तरीका इलाज की वजह से पूरी दुनिया में एक ख़ास मकाम रखते हैं, बताइएगा कि तिब में इस मर्ज़ सूरत अनज़ाल का कोई इलाज मौजूद है और अगर है तो मेहरबानी करके हमारे नाज़रीन बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल को इसका इलाज तफसील से बताइए ताकि वो इस मूज़ी मर्ज़ से निजात पाकर इस दवाजी ज़िंदगी की खुशियों को बहाल कर सकें। तमाम जिनसी अमराज बशमूल सूरत अनज़ाल के लिए इलाज में बेहतरीन इंतखाब कुदरती तिब्बी तरीक़ा इलाज ही है, जिससे ज़्यादा अहमियत भी कुदरती तरीक़ा इलाज को हासिल है। क्योंकि अक्सर एलोपैथिक अद्वियात मुख्तलिफ नाअहल डॉक्टर्स हुक्मा हजरात के इलाज से वक्ती तो आराम आ जाता है, लेकिन बाद में फिर मर्ज़ दोबारा अपनी असल हालत में आ जाता है। इसके अलावा गैर मेयारी अद्वियात के इस्तेमाल से लोग मज़ीद इमराज का शिकार होने लगते हैं। यही वजह है कि ख़वातीन हज़रात अपने तमाम जिनसी और पेचीदा
اور پوشیدہ امراض کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ، طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مدنظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد صورت انزال کا مکمل علاج دریافت کر لیا ہے۔ تاثیر دواخانے پر صورت انزال کا مکمل علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دواخانے کا صورت انزال کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ مرض کا صرف چند دنوں میں ہی مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تاثیر دواخانے کے ایک دفعہ کے علاج سے اب دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس صورت انزال کا شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کروا کر بھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کے بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا ہے۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی طریقہ علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی قسم کی بھی کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں۔ اگر آپ بھی صورت انزال جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانے پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف صورت انزال کا مکمل خاتمہ ہوتا ہے بلکہ یہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی و جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید اور مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی پیچیدہ و پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تشریف لائیں۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب، صورت انزال کے مریضوں کے لیے آپ کیا خوراک تجویز کرتے ہیں اور کون سی غذاؤں سے آپ اپنے مریضوں کو پرہیز کرواتے ہیں؟ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ غذا و پرہیز ازالہ مرض میں بہت معمول ہوتے ہیں۔ زیادہ گرم غذاؤں مثلاً مچھلی، مرغ، انڈا، گائے کا گوشت، چائے، کافی، شراب، تمباکو اور سگریٹ نوشی سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ تیل، ترشی، زیادہ سرخ مرچ والی غذاؤں بھی صورت انزال کے مریض تک استعمال نہ کریں۔ غذا میں بکری کے گوشت، کدو، ٹنڈے، خرفہ کا ساگ، پالک، مولی، گاجر، شلجم، چقندر، سیب اور مالٹا وغیرہ استعمال کریں۔ ڈاکٹر صاحب، کچھ ایسی احتیاطی تدابیر ہمارے ناظرین کو بتائیے جن پر عمل کر کے صورت انزال کے اس مرض سے بچا جا سکے۔ صورت انزال سے بچنے کے لیے احتیاط لازم ہے۔ گندے خیالات، مجھ زنی، گندی فلمیں دیکھنا بالکل ترک کر دیں۔ بازاری ادویات کی بجائے اپنی خوراک پر توجہ دیں۔ تازہ سبزیاں اور پھل استعمال کریں۔ دودھ کو بھی لازم استعمال کریں۔ جی بہت شکریہ، اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے ساتھ ساتھ جو میرے دیکھنے والے ناظرین ہیں انہوں نے بھی آپ کی اس گفتگو کو غور سے سنا ہوگا اور اس پر عمل پیرا ہوتے ہوئے انشاءاللہ وہ اپنے آپ کو اس بیماری سے جلد چھٹکارا پا لیں گے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اور آپ کی وجہ سے ہمارے پروگرام کی زینت میں اضافہ ہوا۔ اللہ حافظ۔ جی ناظرین، آج کے موضوع کے اعتبار سے جو کہ تھا صورت انزال، آپ نے یقیناً سمجھ لیا ہوگا کہ یہ بیماری کیا ہے اور یہ کن وجوہ کی بنا پر آپ کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے، اور اس سے جو اس کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں ان سے آپ کی ازدواجی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور آپ کو اپنی بیوی کی نظر میں یا اپنے خاندان کی نظر میں کس قدر شرمندہ ہونا پڑتا ہے۔ تو جناب، جو وقت بیت گیا وہ تو شاید واپس نہ آ سکے، لیکن میں اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے پاکستان کے بلکہ پوری دنیا کے بہترین معالج جناب ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب اور ان کے دواخانے پر رجوع کریں گے انشاءاللہ، تو آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو کوئی شرمندگی نہیں ہوگی اور آپ اپنی ہنستی بستی خوشگوار زندگی میں دوبارہ واپس آ جائیں گے۔ میں آپ کا میزبان، آج کے اس پروگرام کا وقت چونکہ اب ختم ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ زندگی نے وفا کی، اور اگر سانسیں یوں ہی رواں دواں رہیں تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد پر نظر رکھیے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں۔ تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول، نزد کمیٹی چوک، راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696،
033657776997, 0333550139, 0323550139। आप हमें अपना मसला ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है taseerdawakhana@gmail.com। आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.taseerdawakhana.com, www.taseerlabs.com, www.taseerherbalpharma.com, www.drtaraktaseer.com। तासीर दवाखाना की ऑनलाइन हेल्पलाइन सिर्फ खवातीन के लिए 0331560764, 0332560764, 0315553056, 031257732339।